अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ शाहिद हिलाल, आपका दोस्त। ओके, आज हम एक नई वीडियो के साथ हाजिर है। हमारे आज की नई वीडियो है वर्जीनिया वुल्फ के बारे में। ओके, वर्जीनिया वुल्फ वो शख्सियत है, वो औरत है जिन्होंने नावल को रोमानियत से छुटकारा दिलाया है। ओके, वर्जीनिया वुल्फ के बारे में हम बात करेंगे। ओके, अगर आप लोग एक माशरे में रहते हो तो आपको ये पता होगा कि औरत पहले से ही मर्द की ताबे रही है। मर्दों की बनाई हुई दुनिया ने उसे हमेशा अपने मुकाबले में सानवी हैसियत दी है। ओके, दूसरी हैसियत दी है, मतलब औरत को दूसरा दर्जा दिया है। अपनी मर्जी की ये रस्सी जो रस्सी है उस पर चलने का हुक्म उसे दिया गया है, मतलब हर बात में वो मर्द की ताबे रहती है। मर्द ने हमेशा अपनी बात मनवाई उस पे। ओके, लेकिन मर्द ने उसकी एक भी नहीं मानी। ओके, उसे चार दीवारी में रखा था कि उसके लिए बच्चे पैदा करे, उनकी देखभाल करे। बच्चे पैदा करने वाली इस मशीन ने जब अपने हक के लिए आवाज़ उठाई तो मर्दों ने हमेशा उसकी आवाज़ को दबाया। ओके, लेकिन औरतों ने हार न मानी और अपने हक के लिए जंग जारी रखी और सोसाइटी में अपनी हैसियत मनवाने के लिए जद्दोजहद करते रहे। औरतों ने अपनी जहानत और अपनी तहरीरों से मजलूम औरतों को जंग जारी रखने की हिम्मत दी और मंजिल की तरफ पहुंचने का रास्ता दिखाया, उनमें एक नाम वर्जीनिया वुल्फ का भी है। ओके, वर्जीनिया वुल्फ ने सिवाय अपने बाप सर लेस्ली स्टेफे, ओके, जो कि मशहूर मुसन्निफ और नक़ाद भी थी, किसी दूसरे मर्द की हकीमियत को उसने कबूल नहीं किया। मतलब वर्जीनिया वुल्फ ने अपने बाप के सिवा किसी दूसरे की हुक्म को कबूल नहीं किया, बस शादी के बाद खावन के नाम को अपने नाम का हिस्सा बना लिया। शादी से पहले वो वर्जीनिया स्टेफन थी। ओके, लियोनार्ड से शादी के बाद वो वर्जीनिया वुल्फ बन गई। उसका पूरा नाम जो था, उसके हस्बैंड का पूरा नाम जो था वो लियोनार्ड वुल्फ था। ओके, शादी के बाद उसने जिनसी ताल्लुकात को गैर ज़रूरी करार दे दिया। लियोनार्ड वुल्फ को उसने शादी पे कह दिया था कि मर्द के साथ जिनसी ताल्लुकात को मैं पसंद नहीं करती। हमारी शादी और एहतराम एक दूसरे के साथ ताउन और सहारे की बुनियाद पर कायम रहेगी। ओके, लियोनार्ड वुल्फ ने इस पर अमल किया, होगार्थ पर प्रेस बनाया। वर्जीनिया वुल्फ की किताबें इसी प्रेस से छापी और दीगर मुसन्निफी A.M. पास्टर, T.S. एलियट की किताबें भी छापी। लियोनार्ड वुल्फ ने वर्जीनिया के हर कदम पर मदद की, उसे एहतराम दिया, बीमारी में तीमारदारी की, उसकी हर मुसीबत को झेला, उसके लिए आसानियाँ पैदा की और ये सिलसिला और वर्जीनिया वुल्फ की मौत तक जारी रहा। मतलब मौत तक उसने उसका हाथ बिठाया। ओके, वो 20वीं सदी की अहम नावल निगार थी, जिसने नावल को सत्य रोमानियत से छुटकारा दिलाया, नावल को शऊरी अमीर की गहराइयों से रोशनास कराया और अपनी बाद आने वाले नावल निगारों पर असरात छोड़ दिए। वर्जीनिया वुल्फ लंदन में लर्न स्टीफन के घर पैदा हुए, जो नक़ाद था। माँ जूलिया अदब-शनास और एक अदबी तंजीम की सदर, सेक्रेटरी और मेज़बान थी। उस अहद के तमाम अदीब इसके घर अदबी महफिलें मुनाकिद करते थे। वर्जीनिया के बाप की बड़ी लाइब्रेरी थी। ओके, जहाँ दुनिया की बेहतरीन किताबों का खजाना था। वर्जीनिया को इस अदबी माहौल और लाइब्रेरी की किताबों ने मुसन्निफ बना दिया। अपने बाप से वर्जीनिया बहुत मुतासर थी। बचपन ही से उसने बाप का असर कबूल किया और अपने ज़हन में एक अदबी माहौल की परवरिश करती रही। वर्जीनिया अपनी एक डायरी में लिखती है कि जब मेरे वालिद कुर्सी पर दराज होकर आंखें बंद करके बोलते तो हमें यूँ लगता जैसे वो सिर्फ टेनिसन और वर्ड्सवर्थ की शायरी सुन रहा है। ओके, बल्कि अपनी महसूसात और मालूमात भी उनमें शामिल कर रहे हैं। चुनांचा कई अजीम अंग्रेज़ी शायरों ने उसने कहा कि कई अजीम शायरों की नज़में मुझे अपने बाप की याद दिलाती है। मैं उनमें अपने बाप की आवाज़ सुनती हूँ। जब वर्जीनिया 13 साल की हुई तो उसकी माँ मर गई। बाप आसाबी मरीज बन गया। ये बीमारी वर्जीनिया को भी आदत थी। ओके, और वर्जीनिया सारी उम्र इससे पीछा न छुड़ा सकी। यही आसाबी बीमारी उसकी खुदकशी का बायस बनी। बाप ने बीवी की वफात के बाद घर के इंतजाम संभाल लिए। वर्जीनिया ने उसका हाथ बिठाया, लेकिन स्टीफन का मर्द बढ़ता गया और 1904 में वो मर गया। अब गर्दारी वो वर्जीनिया के सर पर आ पड़ी। वो घर और आसाबी दर्दों के साथ साथ चिल्लाती रही। बाप की मौत के बाद उसने भी खुदकशी करने की कोशिश की, मगर बच गई।
बाप के मरने के बाद उसने एक घर छोड़कर फैसला किया और बहन भाइयों के को लेकर नए घर ब्लोम्सबरी, मतलब ब्लोम्सबरी एक जगह का नाम है, ओके, वहाँ चल बसी और वह अदबी सरगर्मियों का आगाज़ किया। माँ बाप के उस पर विक्टोरियन आहद का बहुत बड़ा असर रहा, लेकिन ब्लोम्सबरी में आकर उसने आज़ाद ख्याल दानिश्वरों और लिखने वालों का एक हुजूम इकट्ठा कर लिया जो अदब और ज़िंदगी गुजारने के सिलसिले में कुली तौर पर आज़ाद थे और हर पाबंदी के खिलाफ थे। उनमें क्लाइव हेल, सेक्सन सिडनी, लियोनार्ड वुल्फ, रोजर फ्राई, डेंगन ग्रांट और टर्नर जैसे मशहूर लिखने वाले थे। वर्जीनिया वुल्फ की छोटी बहन ने क्लाइव हेल से शादी कर ली और वर्जीनिया वुल्फ ने लियोनार्ड वुल्फ से ब्लोम्सबरी ग्रुप की अदबी महफिलें जोरों शोर से जारी रखी। यही वो ज़माना था जब वर्जीनिया वुल्फ ने लिखना शुरू किया और उसकी मकबूलियत सारे मुल्क में फैल गई। वर्जीनिया वुल्फ ने लिखना शुरू किया तो ऊंची सोसाइटी और अशराफिया के लोगों ने उस पर तनकीद शुरू की। वर्जीनिया वुल्फ के हाँ यहूदी किरदार को बड़ा गलीज और जिस्मानी तौर पर कमज़ोर दिखाया गया था। उसकी वजह शायद ये थी कि वो यहूदियों को पसंद नहीं करती थी। वो अपनी डायरी में लिखते हैं कि मुझे यहूदियों की आवाज़ से भी नफरत है, ओके, और ना ही इनकी हंसी मुझे अच्छी लगती है। लेकिन उसने शादी एक यहूदी से की। इसके बारे में जब उससे पूछा गया तो उसने जवाब दिया मेरा मज़हब यहूदी लोगों से ज़्यादा मजहबी है, मगर इसका एक इकबाल इंसानी मोहब्बत से भरपूर है। ब्लोम्सबरी ग्रुप ने जिन्स के हवाले से रद्द कर दिया। इस शर्त पर वर्जीनिया वुल्फ ने लियोनार्ड वुल्फ से शादी की थी, मगर जब वर्जीनिया वुल्फ हलर्ड की बीवी वेटा से मिली तो उससे दोस्ती कर ली और एक अरसे तक दोनों के दरमियान जज्बाती ताल्लुक कायम रहा। जब वर्जीनिया का नावल ऑरलैंडो छपा तो वेटा के बेटे ने कहा, यह अदब की दुनिया में छपा सबसे तवील मोहब्बतनामा है। ये वेटा और वर्जीनिया की कहानी है। दोनों औरतें मरते दम तक दोस्ती के रिश्ते में बंधी रही। वर्जीनिया वुल्फ ने बहुत काम किया बावजूद आसाबी बीमारी के, जिसने इसे कई बार खुदकशी पर मजबूर किया। वर्जीनिया ने बहुत कुछ लिखा और उसके नावलों में नंबर 1 पे क्या है, द वेब आउट, नाइट एंड डे, ओके, मिसेस डॉलवे, टू द लाइट हाउस, ऑरलैंडो, द वेब्स, द ईयर्स, ओके। उसके मशहूर नावल है, ये जो मैंने बताया ये सब उसके मशहूर नावल है। उसने औरतों के बारे में बहुत मज़ामीन लिखे जो नोटिफिकेशन में शुमार होते हैं। मज़ामीन के कई मजमूए छपे, इनमें अरोमा हैज़ ऑन बहुत मशहूर है, जिसके शोहरत ने उसे फेमिनिस्ट आइकॉन बना दिया। वर्जीनिया वुल्फ ने मुख्तसर कहानियाँ भी लिखी जिनका एक मजमूआ भी छपा जिसका नाम द कंप्लीट शॉर्टेस्ट है, ओके। वर्जीनिया वुल्फ की सारी ज़िंदगी आसाबी दर्दों का शिकार रही। पहला दौरा उसे माँ की मौत पर पड़ा, दूसरा दौरा बाप की वफात पर, और फिर यह मरज दायमी हो गया। इन दौरों से बचने के लिए उसने ब्लोम्सबरी ग्रुप बनाया, अदीबों का हुजूम अपने गिर्द रखा, वीटा से जिनसे ताल्लुकात इस्तेवार किए, लेकिन वो इन आसाबी दौरों से न बच सकी। 1882 में पैदा हुई, 1941 तक बीमारी का शिकार रही, दोबारा खुदकशी करने की कोशिश की लेकिन बचा ली गई। इसका आखिरी नावल बिटवीन द एक्स, ओके, उसने इसका मसूदा मुकम्मल किया और फिर मौत की तरफ रवाना हो गई। ये 28 मार्च 1941 का वाक़या। वर्जीनिया वुल्फ रात के पिछले पैर उठी, अपना ओवरकोट पहना और दरिया के किनारे चली गई। अपने ओवरकोट के जेबों में बारी बारी पत्थर के टुकड़े भर लिए और फिर चलती हुई दरिया में दाखिल हो गई। चलती रही और फिर पानी में डूब गई। इसकी लाश को बहुत तलाश किया गया। इसके खान ने तलाश जारी रखी। फिर 18 अप्रैल को लाश मिली और उसे मंक हाउस के बाग में दफनाया गया। अपने खान के नाम उसने एक खत छोड़ा जो कुछ यूँ था, मेरा ख्याल है मैं फिर पागलपन का शिकार हो रही हूँ। मेरा ख्याल है अब हम ज़्यादा दिन इकट्ठे नहीं रह सकते। मुझे फिर यूनानी परिंदों की आवाज़ें सुनाई दे रही है। चुनांचा अब मैं वही कर रही हूँ जो मुझे करना चाहिए। तुमने मुझे ज़िंदगी की हर खुशी दी, मुझसे अब हर चीज़ चुन गई है, बस तुम्हारा अच्छा सलूक बाकी है। अब मैं मज़ीद तुम्हारी ज़िंदगी ख़राब नहीं करना चाहती। मेरा ख्याल है कि हम दोनों से ज़्यादा अच्छी ज़िंदगी किसी ने नहीं गुजारी। ये वर्जीनिया वुल्फ का खत था अपने हस्बैंड के नाम, ओके। अब तो द लाइट हाउस को जदीद नावल की तारीख का संगमेल समझा जाता है। कैसे? इस नावल ने जदीद नावल निगारी की रिवायत को
پراؤسٹ اور جیمز جوائس کی طرح آگے بڑھایا۔ اس ناول میں پلاٹ کی حیثیت ثانوی ہے، مطلب دوسری حیثیت ہے، اور فلسفیانہ اور نفسیاتی بہاؤ کو مطلب دا اسٹریم آف کانشیسنس کو اولیت دی گئی ہے، اولین ترجیح اس پر دی گئی ہے۔ اوکے، بچپن کے جذبات اور جوانی کے تعلقات کو نمایاں کیا گیا ہے۔ ٹائم میگزین نے اسے انگریزی زبان کے 100 بہترین ناولوں میں شمار کیا ہے۔ ناول 3 حصوں پر تقسیم ہے۔ نمبر 1 ونڈو، نمبر 2 ٹائم پاس، نمبر 3 ٹو دا لائٹ ہاؤس۔ اس ناول کا آغاز ریمزے خاندان کے گھر سے ہوتا ہے، اوکے، جو ایک جزیرے میں واقع ہے، اور سارا خاندان یہاں چھٹیاں منانے آیا ہوا ہے۔ مسز ریمزے کھڑکی میں بیٹھی سویٹر بن رہی ہے۔ اس کا 6 سالہ بیٹا جیمز اس کے پاس بیٹھا رسالوں اور غباروں سے تصویریں کاٹ رہا ہے۔ مسٹر ریمزے اسے بتلاتی کہ اگر دن آج کی طرح صاف اور اجلا رہا، مطلب اگر کل کا دن آج کی طرح صاف اور اجلا رہا تو کل وہ کشتی میں بیٹھ کر لائٹ ہاؤس دیکھنے جائیں گے۔ مسٹر ریمزے اپنی بھرپور آواز میں کہتے ہیں جواب میں کہ شاید کل کا دن بھی اجلا نہ ہو، اوکے۔ اس گھر میں کچھ اور علاقائی مہمان بھی آ جاتے ہیں، اور ان میں للی بھی ہے جو ایک مصور ہے، اور مسز ریمزے اور جیمز کی تصویر بنانے کے لیے اپنا ایزل لگاتے ہیں۔ مسٹر ریمزے بار بار اس بات کا ذکر کرتے ہیں کہ کل کا دن اجلا اور صاف نہیں ہوگا۔ جیمز کا دل بار بار اس بات سے ٹوٹتا ہے کیونکہ وہ لائٹ ہاؤس جانے کے لیے بےتاب ہے۔ مہمانوں میں ایک کردار بوڑھے اگسٹس کارمیکل کا بھی ہے، جو شاعر ہے۔ اس کی بڑی بڑی مونچھیں اور بال سفید ہے، مگر اس نے بالوں پر مہندی لگا رکھی ہے، اور وہ جھولنے والی کرسی پر بیٹھا دھوپ سینک رہا ہے۔ یہ حصہ ڈنر پارٹی پر ختم ہوتا ہے، اوکے۔ اب دوسرا حصہ ہے جو ٹائم پاس کے عنوان سے شروع ہوتا ہے۔ اس میں ورجینیا وولف نے بتلایا ہے کہ ایک لمبا عرصہ گزر چکا ہے، پہلی جنگ عظیم شروع ہو کر ختم ہو چکی ہے، پر وہ بچہ جننے کے دوران مر گئی۔ جب وہ بچہ ڈیلیوری کا ٹائم تھا تو وہ مر گئی۔ اینڈریو جنگ میں مارا گیا۔ تیسرا حصہ لائٹ ہاؤس کا ہے۔ 10 سال بعد کے واقعات، اس میں 10 سال کے بعد کے واقعات بیان ہو چکے ہیں، جو ان کے کردار جو ہے وہ بوڑھے ہو چکے ہیں، اور بچے اب جوان ہیں۔ چنانچہ اب وہ یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ لائٹ ہاؤس دیکھنے کا پروگرام جو اب تک تکمیل کو نہیں پہنچا اسے مکمل کیا جائے۔ چنانچہ وہ لائٹ ہاؤس دیکھنے کے لیے کشتی پر سوار ہو کر لائٹ ہاؤس کی طرف بڑھتے ہیں۔ جیمز جو اب 16 سالوں کا ہو چکا ہے، کشتی چلا رہا ہے۔ انہوں نے للی کو بھی لائٹ ہاؤس چلنے کے لیے کہا تھا، مگر وہ نہ مانی کیونکہ اسے گزشتہ 10 سالوں سے نامکمل تصویر کو مکمل کرنا تھا۔ للی اب جب ناشتے کی میز پر جاتی تو اسے 10 سال پرانے تمام واقعات یاد آ جاتے کہ کس طرح 10 سال پہلے مسز ریمزے ناشتے کی میز پر بیٹھی باتیں کر رہی تھی، اور کس طرح سارا گھر قہقہوں سے گونجتا تھا۔ اس ناول میں فلیش بیک کی تکنیک سے واقعات پیش کی گئی اور کہانی کو آگے بڑھایا گیا ہے۔ للی لوگوں کے ساتھ لائٹ ہاؤس نہیں جاتی اور اپنی تصویر مکمل کرتے رہتی ہے۔ اسے لائٹ ہاؤس نظر آ رہا ہے، اور وہ کشتی بھی نظر آ رہی ہے جس میں بیٹھ کر لوگ لائٹ ہاؤس کی طرف جا رہے ہیں۔ کشتی جب آدھے راستے پر پہنچتے تو ہوا تیز ہو گئی۔ مسٹر ریمزے نے کہا کہ کشتی واپس کی جائے، کل لائٹ ہاؤس چلیں گے، لیکن جیمز نے کہا کہ کشتی واپس نہیں ہوگی۔ اگر اب ہم واپس چلیں گے تو 10 سال کا وقفہ پڑ جائے گا، چنانچہ سفر جاری رکھنا چاہیے۔ اور آخر کار وہ لائٹ ہاؤس پہنچ جاتے ہیں۔ للی دور سے دیکھتی ہے، وہ خوش ہوتی ہے کہ چلو آخر ایک منزل ہو گئی۔ یہ ناول جتنا مشہور ہے اتنا ہی مشکل بھی ہے، اور قاری قدم قدم پر، مطلب ریڈر جو ہے وہ قدم قدم پر ابلاغ کی رفت پسندی سے دو چار ہوتے ہیں۔ سارے ناول قاری ریڈرز کے رہنمائی کرنے والے کوئی رہنما دکھائی نہیں دیتا۔ پہلے حصے میں واقعات اور کردار بالکل ریڈر کے سامنے رہتے ہیں۔ کرداروں کا آپس میں تعلق، ان کی کردگی، واقعات کا بہاؤ جو دوسرے سے یعنی ٹائم پاس میں نافذ ہے۔ اس ناول کا سارا پلاٹ، اس کے سارے کردار دراصل ورجینیا وولف کے گرد گھومتے ہیں۔ مسٹر ریمزے اور مسز ریمزے اس کے باپ ہیں، ان کے بچے اس کی بہن بھائی۔ ناول میں باقی ابھرنے والے کردار اور آنے جانے والے لوگ جو ان کے گھر آ کر ادبی محفلیں برپا کرتے تھے۔ ورجینیا وولف نے اپنی پرانی یادوں، اپنے بچپن اور پرانے گھر میں ہونے والے واقعات کو اس ناول کا حصہ بنا لیا ہے، لیکن اس نے ناول کا جو اسلوب رکھا ہے وہ بالکل جدید ہے، جس میں جیمز جوائس نے بھی اپنے ناولوں کی فضا تیار کی۔
اس ناول کو نقاد آٹوبایوگرافی طرز کا ناول قرار دیتے کیونکہ واقعات، ماحول اور کردار کی مناسبت سے یہ ورجینیا وولف کے ذاتی اور نجی حالات کے بہت قریب ہے۔ یہ ناول چھپا تو ورجینیا وولف کی بہن نے کہا، مسز ریمزے کا کردار دیکھ کر مجھے یوں لگتا ہے جیسے میری ماں دوبارہ زندہ ہو گئی ہے۔ ورجینیا وولف اسے اپنا بہتر ناول کہتی ہے۔ لیونارڈ وولف نے اس ناول کو ماسٹر پیس قرار دے دیا اور خوبصورت نفسیاتی نظم کا خطاب دے دیا۔ مطلب اسٹریم آف کانشیس کا استعمال اس میں بہت زیادہ ہوا، لوگوں میں باوجود مشکل انداز بیان کیے گئے، اس کی بڑی پذیرائی ہوئی، 3000 کاپیاں اس کی چھاپی گئی۔ ورجینیا وولف نے اسے ہوگارتھ پریس سے خود چھپوا دیا۔ ناول بہت بکا اور میاں بیوی کو اتنے پیسے ملے کہ انہوں نے ایک کار خرید لی۔ فلم اور ٹی وی والوں نے اس پر فلم بھی بنائی اور اس ناول پر بہت سی ٹی وی سیریل بھی بنے اور اب تک اس کا شمار دنیا کے 100 بہترین ناولوں میں ہوتا ہے۔ تو یہ تھا دوستو آج کا ٹاپک، اوکے، جو ورجینیا وولف کے حوالے سے تھا۔ اوکے، اس میں بہت سے الفاظ سامنے آئے جیسے کہ ورلڈ وار 1، اوکے، یا اسٹریم آف کانشیسنیس، لیکن اسٹریم آف کانشیسنیس جو ہے یہ انتہائی اہم ہے۔ اوکے، ہم انشاءاللہ اس پہ الگ سی ویڈیو بنائیں گے، ڈیٹیل سے بتائیں گے آپ لوگوں کو کہ اسٹریم آف کانشیسنیس کیا ہے۔ اوکے، اب یہ ٹاپک جو ہے یہ ختم ہو گیا۔ آپ دوستوں کو چاہیے کہ اسے آگے شیئر کریں دوستوں کے ساتھ۔ اوکے، یہ لٹریچر کے حوالے سے ہے اور ہمارا چینل جو ہے یہ سبسکرائب کریں۔ امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آ چکی ہوگی۔ اپنے کمنٹ باکس میں اپنے رائے کا اظہار دیجیے۔ اوکے، اپنے اظہار رائے سے ہمیں آگاہ کیجیے، مطلب جو خامیاں، جو مطلب ہمیں کیا کرنا چاہیے، آگے کیا اسٹڈی کرنی چاہیے۔ اوکے، اس کے بارے میں ہمیں بتائیے۔ ہم انشاءاللہ ویڈیو اسٹریم آف انکانشیسنیس پہ بھی بنائیں گے اور بہت سی ایسے لٹریچر جو ہے یہ بہت براڈ ہے۔ اوکے، اور بھی ویڈیوز بنائیں گے، تو ہمیں صرف آپ لوگوں کی حوصلہ اور پذیرائی چاہیے۔ انشاءاللہ ایسی 1000 ویڈیوز ہم بنائیں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔